बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10th उर्दू। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ने जा रहे हैं चकबस्त की नज़म की तशरीह और उसके सवालात। तो पहला बंद देखते हैं। क्या जानी किस ख्याल में गुम थी वो बेगुनाह, नूरी नज़र पे दीदे हसरत से की निगाह, जंबिश हुई लबों को भरी एक सरद आह, ले गोशहाई चश्म इश्क़ों ने रुख की राह, चेहरे का रंग हालत दिल खोलने लगा, हर मोई तन जुबान की तरह बोलने लगा। चकबस्त फरमाते हैं कि राम चंद्र जी अपने वालिद के हुक्म के मुताबिक बनबाज जाने के लिए अपनी माँ से रुखसत लेने गए तो वो बेचारी परेशान हाल अपने बेटी की तरफ हसरत की निगाहों से देखने लगी और आंसू निकलकर रुखसारों पर पड़ने लगी। अब दूसरा बंद देखते हैं। आखिर असीरी यास का कुफली दहन खुला, माथा दहानी जख्म की बाबी सुखन खुला, एक दफ्तरी मजालिम चरखी कोहन खुला, अफसाने शदीद रंजो सखन खुला, दर्द दिल गरीब जो सिर्फ बयान हुआ, खूनी जगर का रंग सखन से आया हुआ। शायर इन अशार में फरमाते हैं, आखिर मायूसी के समंदर में डूबी हुई माँ ने अपनी जुबान खोली और पुराने आसमान के जुल्मों का एक दफ्तर खोल दिया, यानी अपने दिल के दर्द की कहानियाँ बयान करनी शुरू कर दी। उसकी आह बड़ी बातों से खूनी जिगर जाहिर होने लगा। अब तीसरा बंद देखते हैं। सुनकर जुबान से माँ की ये फरियाद दर्द खैज, इस खस्ते जान के दिल पर चली गम की तेज। आलम ये था करीब कि आंखें हों इश्क़रेज़, लेकिन हजार ज़बत से रोने से किए परहेज। सोचा यही कि जान से बेकस गुजर न जाए, नाशाद हमको देख कर माँ और मर न जाए। आप इसकी तशरीह करते हैं। चकबस्त फरमाते हैं कि रामचंद्र जी ने जब माँ की ज़ुबान से दर्द भरी फरियादें सुनी तो उसके टूटे हुए दिल पर गमों की तेज तलवार की चोट लगी। उनकी आंखों से आंसू निकले, लेकिन काफ़ी बर्दाश्त किया कि बेचारी माँ की जान न चली जाए। अब चौथा बंद देखते हैं। कहते थे लोग देखकर माँ बाप का मलाल, इन बेकसों की जान का बचना है अब महाल, है किबरिया की शान गुजरते ही माहो साल, खुद दिल से दर्द हिजर का कटा किया क्या ख्याल। हाँ, कुछ दिनों तो नव ही मातम हुआ क्या, आखिर को रो के बैठ गए और क्या। शायर फरमाते हैं कि माँ बाप की गमज़दा हालत देखकर लोग कहते थे कि अब उनका बचना मुश्किल है, लेकिन खुदा की कुदरत से साल और महीने इसी तरह गुजर गए और आहिस्ता आहिस्ता उनके दिलों से जुदाई का ख्याल भी उनके दिलों से ख्याल भी ख़त्म हुआ। दिलों से जुदाई का ख्याल भी ख़त्म हुआ। अब पांचवा बंद देखते हैं। अक्सर रियाज करते हैं फूलों पे बागबान, है दिन को धूप रात को शबनम उन्हें गिरा, लेकिन जो रंग बाग बदलता है नागहान, वो गुल हजारों पर्दों में जाते हैं राईगान। रखते थे जो अजीज उन्हें जान की तरह मिलते हैं,
ملتے ہیں دشت یاس وہ برگ خزاں کی طرح۔ شاعر فرماتے ہیں کہ باغ کا مالی محنت کر کے پھول اگاتا ہے اور ہر طرح سے اس کی حفاظت کرتا ہے، لیکن آسمانی آفت سے تمام باغ اجڑ جاتا ہے اور اس کے اجڑنے سے افسوس کے ہاتھ ملتا ہے۔ اب چھٹا بند دیکھیے، یہ آخری بند ہے۔ اپنی نگاہی کرم کا کارساز پر صحرا چمن بنے گا، وہ ہے جہاں اگر جنگل ہو یا پہاڑ، سفر ہو یا حضر، رہتا نہیں وہ حال سے بندوں سے بے خبر۔ اس کا کرم شریک اگر ہے غم نہیں، دامانی دشت دامنی امن مادر سے کم نہیں۔ چک بس فرماتے ہیں کہ رام چندر جی اپنا تمام تر دار و مدار خدا کے بھروسے پر رکھا۔ رام چندر جی نے اپنا تمام تر دار و مدار خدا کے بھروسے پر رکھا، وہ کبھی بھی لوگوں کے حال سے بے خبر نہیں۔ اگر ہم خدا پر بھروسہ کریں تو جنگل بھی امن و امان کی گود سے کم نہیں۔ اب دیکھتے ہیں سوالات۔ رام چندر جی کو دیکھ کر اس کی ماں کیوں رونے لگی؟ جب رام چندر جی اپنے باپ کے حکم کے مطابق باپ سے رخصت ہو کر بنباس جانے کے لیے ماں سے رخصت لینے کے لیے اپنی ماں کے پاس پہنچے تو ان کی ماں جو اپنے کو بے کسی کی حالت میں دکھی تھی، اپنے بیٹے کی طرف دیکھتے ہی رونے لگی اور اس کے جسم کا ہر ایک حصہ رونے کی حالت میں تھا۔ رام چندر جی نے ماں کا حال دیکھ کر آنسو کیوں روک لیے؟ کیونکہ اس نے سوچا کہ اس کے رونے سے اس کی ماں کی حالت زیادہ خراب ہوگی اور بیچاری اس کو دیکھ کر مر جائے گی۔ سوال، ہر موئی تن کی طرح بولنے لگا، اس مصرے کے ذریعے شاعر کیا کہنا چاہتا ہے؟ شاعر اس مصرے کے ذریعے رام چندر جی کی ماں کی اس وقت کی حالت بیان کرتا ہے جب رام چندر جی بنواس کے لیے ان کے ہاں اجازت لینے گئے۔ درج ذیل مرکبات کا معنی لکھیے۔ خونی جگر، حالی دل، دامانی مادر، درد ہجر۔ خونی جگر کا خون، حالی دل کا حال، دامانی مادر ماں کا دامن، درد ہجر جدائی کا غم۔ اب ایک اور سوال ہے، چک بست کی نظم سے فارسی مرکبات تلاش کیجیے۔ پہلے جو ہیں یہ مرکبات یہ بھی فارسی کے ہیں، اس کے علاوہ ایک دو اور ہیں۔ حالت دل کی حالت، باب سخن گفتگو کا باب۔ اب سوال ایک اور ہے، درج ذیل کے متضاد لکھیے۔ حضر، محال، قریب، صحرا، ہجر، تیز، عیاں۔ ان کا ضد لکھنا ہے۔ حضر کا ضد ہے سفر، محال کا ضد ہے آسان، قریب کا ضد بعید ہے، صحرا کا چمن ہے، ہجر کا ملن ہے، تیز کا آہستہ ہے، عیاں کا چھپا ہے۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج کا آپ کا سبق۔ مجھے امید ہے آپ نے اچھی طرح سن لیا ہوگا اور آپ اس کو اپنی کاپیوں پر درج کر کے رکھیں گے تاکہ آپ امتحان میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔